खाना खाने से पहले भी कादर इस पर बोल रहा था और अब खाने के वक्त भी वो चुभनसार आंखें लिए अनारकली को देख रहा था क्योंकि पिछले एक हफ्ते से 3 टाइम की रोटी वो इन सब के पल्ले से ही खा रहा था और यकीनन इस दफा का किराया भी वो नहीं दे पाएगा जो कि चंदे की सूरत में इन सब की जेबों पर पड़कर इनका बजट खराब करने वाला था। यार, तू खाने पर ही लगा रहेगा कि कुछ काम भी करेगा? एक हफ्ते से वेला है। कादर प्लेट में सालन डालते हुए सीधे लफ्जों में बोला कि हमेशा का खामोश तबाह अनारकली उसका नवाला चलाता मुंह एकदम से रुक गया। चेहरे पर यासियत, बेचारगी, शर्मिंदगी सब कुछ था, सिवाय गुस्से के। सबकी तरह इसे ने भी पहले कादर को देखा फिर अनारकली को। दिल शिकस्तगी इसके चेहरे से आया थी। इसको इसमें अपना चेहरा नजर आया था। उसने सबको देखा जो खामोशी से कादर के हमनवा बने हुए थे। बशीर ने तो उसे कहना ही छोड़ दिया था। अभी कादर कुछ और कहता कि ईसा को कूद पड़ा दरमियान में। तुम में इंसानियत नाम की कोई चीज है? वैसे तो बड़े अल्लाह की बातें करते हो और अमल तुम्हारा एक पैनी का नहीं है। तुम्हें पता है कि इस घर में सबसे बड़ा बुखल कादर अब्दुल जब्बार है और वो मरने के बाद जन्नत की खुशबू नहीं पा सकेगा। सब हैरानी से उसे देख रहे थे और कादर खूनी नजरों से इसी पर नजरें जमाए बैठा हुआ था। वो इस तरह ईसा को देख सकता था पर मुकाबला नहीं कर सकता था क्योंकि वो इससे डरता था। और जब तक इसकी जान नहीं लग जाती इसकी हर चीज पे करूंगा मैं। आज के बाद तुम इसे कोई ताना नहीं मारोगे। ईसा ने उंगली उठाकर उसे तंबी की। अनारकली की आंखों में ममनूनियत थी और बशीर सब भाई खुश थे। एक वक्त था कि महज 7 माह की उम्र में उसने पहली कमाई करते दुनिया कमाई थी और अब 24 साल की उम्र में इसने पहली नेकी करके आखिरत कमाई थी। उसे नहीं पता था कि ये नेकी कबूल होगी कि नहीं, लेकिन ये बगैर किसी लालच के सच्ची नीयत से की गई नेकी थी जो मकबूल हुई थी। और बदले में इसे अल्लाह वो देने वाला था जिसके बारे में इसे सोच भी नहीं सकता था। याहिया याहिया अहमद सूरत नूर की तलावत कर रहे थे। वो इशा की नमाज के बाद अक्सर औकात कुछ इस्लाम की बातें सीखने के लिए बैठ जाया करता था। ये सब महवियत से सुन रहा था और इसे इनकी आवाज़ सहर सदा लग रही थी कि इसका दिल खिंच सा रहा था। उन्होंने मुख्तसर तलावत की थी और इनके खामोश होते ही जैसे सहर सा टूटा था। इसका मतलब क्या है? ईसा ने पूछा। नूर, पुर नूर, नूर पर नूर है और अल्लाह जिसे चाहता है उसे अपने नूर की तरफ बुलाता है। ईसा की भवें सिकुड़ी जैसे वो वजाहत चाहता हो। हदायत वो वाहिद चीज़ है जो मांगने से मिलती है, लेकिन कुछ बानसीब होते हैं कि अल्लाह इन्हें खुद अपने नूर की तरफ बुलाता है। वो इन्हें खुद पसंद करता है। वो हिदायत वाले भी हो सकते हैं और शर वाले भी। अब ये अल्लाह की पसंद पर है। एक अजीब सरसाई सी मिली थी उसे ये सुनकर, तो क्या अल्लाह ने मुझे पसंद करके अपने नूर की तरफ बुलाया है, लेकिन मैं शर वाला होने के बावजूद भी क्या मैं इस काबिल हूँ? यही सोचते इसकी आंखें नम हुई थीं। वो क्यों सोच रहा था? वो इस काबिल था कि वो अपनी इतनी बड़ी बात सोचता? नहीं, वो इस काबिल नहीं था। ये मेरे लिए नहीं है। फिर से खौफ में मुब्तला हो गया था। या इसे गौर से देख रहे थे और उसकी कैफियत को समझने की कोशिश कर रहे थे।
وہ یہ سیکھنا چاہتا تھا، نور میں آنا چاہتا تھا۔ اس کا دل کیا کہتے کہ میں قرآن پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن یہ کہتے ہوئے اسے بھاری شرم محسوس ہو رہی تھی۔ 10 سال کی عمر میں بھی تو میں نے پھر سے حرام کام کرنے کا پوچھا تھا، کیا مجھے شرم آئی تھی؟ تو اب اس کام میں کیوں؟ ابھی وہ اسی سوچ میں تھا کہ یحییٰ بول پڑے، کچھ کہنا چاہتے ہو عیسیٰ؟ اس نے نظر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا، نظر میں واضح ہچکچاہٹ تھی۔ شرح میں شرم نہیں ہوتی عیسیٰ، تم بے دھڑک کہو۔ اس نے نچلے ہونٹ کو دانتوں سے آزاد کیا۔ مجھے قرآن پڑھنا نہیں آتا، آپ سے پڑھنا چاہتا ہوں۔ سچ بتانا مشکل تھا لیکن چھپانا مضر تھا۔ بس اتنی سی بات؟ وہ قدرے حیران ہوا کہ وہ تو سوچ رہا تھا کہ وہ کہیں گے کہ اس نے عمر بھر میں قرآن نہیں پڑھا ہوا، تو اسے کتنی شرمندگی محسوس ہوگی کہ اس عمر میں تم نے قرآن نہیں پڑھا۔ لیکن انہوں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا۔ میں عشاء کے بعد وقت دے سکتا ہوں، تو آپ کی فیس؟ وہ جھجکتے ہوئے بولا۔ وہ مسکرائے۔ تمہارا پڑھ جانا ہی میری فیس ہے اور تم جس ٹائم چاہو پڑھ سکتے ہو۔ اسلام کی صحیح سمجھ کے لیے اس کا یہ قدم اہم سنگ میل ثابت ہونے والا تھا۔ بنیادی قاعدہ پورے رموز و اوقاف اور تلفظ کے ساتھ اس نے 10 دن میں ختم کر لیا تھا۔ حالانکہ وہ ان لفظوں سے پہلی بار واقف ہو رہا تھا، یا ذرا حیران ہوئے تھے۔ پھر قرآن کا آغاز ہوا تھا۔ وہ اٹکا تھا، ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، پورے 3 دن تک وہ پڑھ نہیں پایا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہ کام اس کے لیے آسان ثابت ہوگا، یہ تو اتنا ہی مشکل لگ رہا تھا۔ تھوڑی جھنجھلاہٹ سی بڑھی تھی۔ ایسا کیوں ہو رہا تھا؟ کوشش کے باوجود بھی وہ پڑھ نہیں پا رہا تھا۔ ہوتا ہے ایسا، الفاظ زبان پر نہیں چڑھ پاتے۔ میری زبان پر ہی نہیں کیوں چڑھ پا رہے؟ کیا میں اتنا ہی گناہ گار ہوں؟ وہ بے بسی سے بولا۔ قرآن کا یہی اعجاز ہے عیسیٰ کہ یہ گناہ گاروں کی زبان پہ بھی چڑھ جاتا ہے، لیکن اثر انہی پہ کرتے ہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور اس کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں۔ وہ خاموش سا ہو گیا تھا۔ وہ اللہ سے ڈر رہا تھا، ہاں، لیکن اس کی پناہ میں کیسے آنا تھا؟ اسے کب معلوم تھا؟ آفس میں بھی وہ یہی سوچتا کہ آخر زبان سے لفظ ادا کیوں نہیں ہو رہے، کون سی چیزیں جو میں آسانی سے نہیں پڑھ سکتا، پھر یہ سب ہی کیوں؟ وہ اگلے 3 دن تک ہر چیز سے بے نیاز بس پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب جھنجھلاہٹ غصے میں بدلی تھی۔ کر سکتا ہوں میں۔ اس نے تیزی سے بک پین پکڑا تھا۔ اس نے سورۃ الفاتحہ کو غور سے دیکھا، پھر قرآن بند کر کے اس کو لکھا اور چیک کیا کہ ایک لفظ کی غلطی نہیں تھی۔ وہ مطمئن ہوا تھا۔ دیکھا، کر سکتا ہوں میں۔ اس نے دماغ پر زوم کیا، پھر موبائل میں سورۃ الفاتحہ کو سنا۔ اب وہ پڑھنے کے لیے تیار تھا، پر پہلا ہی لفظ اس کی زبان پر چڑھ ہی نہیں رہا تھا۔ کیوں؟
वो लिख रहा था, लिख पा रहा था, पढ़ नहीं पा रहा था और ये भयानक सूरत-ए-हाल थी इसके लिए। डर आया, गुस्सा फ्रस्ट्रेशन में बदला और फिर लम्हे बाद ही बेबसी में और फिर वो रोया, खुलकर रोया था वो। क्या मैं इतना गुनहगार हूँ, तेरा कलाम मेरे मुँह पे चढ़ता ही नहीं है? मानता हूँ गुनाहों का अंबार मेरे कंधों पर है, इतना ज़लील और रुस्वा करके अपने कलाम का ही हक मुझ पे झील ले। मुझे अपनी पनाह में ले ले, जहाँ इतने एहसान किए एक और कर दे। अल कुरान का मेरे लिए आसान कर दे। वो ज़िंदगी में पहली बार अपने लिए कुछ माँग रहा था। हर चीज़ उसे मिली थी, यहाँ तक कि हदायत भी। माँग भारी थी, अता करने वाले की रहमत वुसअत वाली थी। वो दुनिया नहीं, सच्चे दिल से इल्म माँग रहा था। और फिर इसने आँसू साफ करके फिर से पढ़ना शुरू किया। वो अटक-अटक सा रहा था, लेकिन पढ़ पा रहा था। फिर आगे बढ़ते-बढ़ते अटकनें कम होने लगी। वो पढ़ता जा रहा था और रोता जा रहा था कि इसकी हिचकी बन चुकी थी। 10 दिन बाद, हाँ, 10 दिन की इस घुटन के बाद उसने अपनी आँखों से अपने ऊपर करम होते देखा था। सब्र की अगर हर मंज़िल मुश्किल होती है, तो शुक्र करने से हर सूरत ही आसान हो जाती है। वो शुक्र से वहीं मस्जिद के लाल कालीन पर सजदा रेज़ हो गया था। वो इंग्लिश में नमाज़ अदा करता था, लेकिन आज इस पर एक एहसान और कर दिया गया था कि जिस ज़बान पर कभी शराब की लज़्ज़त थी, अब वो फ़ुरक़ान की लज़्ज़त में डूब गई थी। उसने महज़ 6 माह में रवानी और तलफ़्फ़ुज़ के साथ कुरान को ख़त्म किया था। मैं आपको सूरत नूर सुनाना चाहता हूँ। वो जो इसकी इतनी जल्दी कुरान को पढ़ लेने पे हैरान थे, अब इसकी इस बात पर हक-दक से रह गए। क्या तुम्हें याद है? जी, सबक के दौरान ही याद की थी। और फिर उसका इनका इशारा मिलने पर उसने सूरतुल नूर सुनाई थी। नूर पर नूर है, अल्लाह जिसे चाहता है अपने नूर की तरफ बुलाता है। इस आयत को वो पढ़ते हुए रो दिया था, पढ़ना मुनक़ता कर दिया था। 6 माह पहले भी वो इस आयत पर रो दिया था, पर तब बेइल्म था और आज बाइल्म। इसके दरमियान का फ़र्क कोई ईसा से पूछा, क्या महसूस कर रहे हो? याह्या अहमद पूछे बगैर नहीं रह सके। पहले अंधा था, अब लगता है बीनाई मिल गई है। हुँ, अल्लाह तुम्हारी बीनाई की हिफ़ाज़त करे। आमीन। मतलब समझकर वो मुस्कुरा दिया और उसकी मुस्कुराहट पर हैरान हुए थे। वो इसे हमेशा संजीदा देखते थे। मुस्कुराया करो, ये भी सदका जारिया है। कुरान पढ़ने के बाद इसको याद करने और उसका तर्जुमा पढ़ने का तजस्सुस जागा। तुम्हारी याद करने की सलाहियत बहुत तेज़ है ईसा, तुम जल्दी ही याद कर लोगे। लेकिन पहले तुम इसका तर्जुमा पढ़ो ताकि तुम्हारे ज़हन की गिरहें खुलें। और फिर उसने तर्जुमा पढ़ना शुरू किया था। जूँ-जूँ पढ़ता इसकी हवाइयाँ सी उड़ती। ज़िना करना, उफ़! इसके नज़दीक आम सा फ़िल था, ये जाना बगैर कि ज़ानी की सज़ा 100 कोड़े हैं। क्या वो एक भी कोड़ा बर्दाश्त कर सकता था? लेकिन 22 साल तक उसने ये अमल दोहराया था और इन सब कोड़ों को जमा करके मारा जाता तो यकीनन इसकी हड्डियों का भी सुरमा बन जाता। इसकी रूह तक काँपी थी, लेकिन अल्लाह ने तो इस पर रहम किया था। एक थप्पड़ भी नहीं मारा था। वो अल्लाह की रहमत का इकरार कर रहा था। माँ-बाप के हकूक़ क्या होते हैं पढ़कर सर शर्म से झुक गया था। सूरत निसा में अपनी बीवी के हकूक़ भी पढ़े। ना चाहते हुए भी दिल पर ज़रब सी लगी थी। वो जैसी भी थी, वो खुद इसके साथ क्या करता आया? कितनी अज़ियत दी है मैंने इसे। इसको वो दिन भी याद है जब लिज़ियाना के पीछे वो कमरे में गया था। कितनी तकलीफ़ थी इसकी आँखों में। फिर पुलिस स्टेशन में मेरी मदद। वो चाहती तो छोड़कर चली जाती और वो नोट
اس نے ایک دم اپنی جیب میں سے والٹ نکال کر اس تحریر کو پڑھا۔ اللہ جسے چاہے، وہ ان لفظوں کو پڑھتے ان پر ہاتھ پھیر رہا تھا۔ یہ الفاظ اسے تکلیف دیتے تھے کیونکہ یہ سنابل نے لکھے تھے، لیکن آج ان لفظوں کو وہ عجیب انداز میں محسوس کر رہا تھا۔ آخر آج تک میں نے ان کو کیوں سنبھال کر رکھا؟ شاید اس لیے کہ یہ تم نے لکھے ہیں۔ میرے لیے کچھ تو اس کی نظر میں میری حیثیت ہوگی جو وہ یہ الفاظ میرے لیے لکھ کر گئی، ورنہ نہ لکھتی تو آج میں یہاں کیسے ہوتا؟ اس نفرت میں بھی تم میرے سر پر احسان کر گئی، اور عیسیٰ ابراہیم تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولے گا۔ اس نے صفحے کو طے کرتے واپس والٹ میں ڈالتے مسکرا کر کہا۔ وہ کیوں مسکرایا تھا وہ خود نہیں جانتا تھا، لیکن اس دفعہ اسے سنابل پر غصہ نہیں آیا تھا۔ اس نے مختلف کمپنیز میں جاب کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا، تبھی اسے بہت بڑی آٹو کمپنی میں اسے سلیکٹ کر لیا گیا تھا۔ آغاز اچھا ہوا تھا، وہ جو کچھ عرصے کے لیے اپنی کار ڈیزائننگ پر دھیان نہیں دے رہا تھا اب جاب ملتے ہی حوصلہ ملا اور مصروف ہونے والا تھا۔ وہ خوش تھا اور انارکلی حسب دستور پریشان۔ عیسیٰ نے بھی ایک دو جگہ اس کی جاب کا انتظام کیا تھا، پر اللہ جانے اس کا کام کیوں چھوڑ جاتا تھا۔ یہ چوتھے درجے کے مزدور لوگ تھے جن کی پریشانیاں آخری سانس تک چلتی ہیں۔ انارکلی بھی بیچارہ 9 بہنوں کا اکلوتا سہارا تھا، لیکن خود بے ساکھیوں پر تھا۔ 9 بہنوں کا بھائی ہونا جرم تو نہیں ہے، لیکن جب اسے یہ پتا چلا تھا کہ پاکستان میں جہیز جیسی بہت ساری چیزیں دیے بغیر شادی نہیں ہوتی اور وہ اسی وجہ سے پریشان رہتا ہے، تب سے انارکلی اسے اوسلوکی کی سب سے بہادر انسان لگا تھا۔ تب اس نے اس کا کندھا دبک کر تسلی دی اور پھر عیسیٰ نے یہیں سے چیریٹی شروع کی تھی۔ انہی دنوں اس کی ایک بہن کی شادی تھی جو اس کی مدد سے آرام سے ہو گئی تھی۔ انارکلی کے سر سے 2 کا وجود کم ہوا تھا، 7 ابھی باقی تھے۔ یہ کیسا معاشرہ تھا جہاں جیتی جاتی بیٹیوں کو بہت سمجھا جاتا تھا اور اس کا آغاز گھر سے ہی ہوتا تھا۔ وہ بس اس بارے میں سوچ سکتا تھا، کر کچھ نہیں سکتا تھا۔ جب سے نئی جاب لگی تھی آج کل وہ کافی دنوں کے بعد عشاء کی نماز کے بعد ٹک گیا تھا۔ چند اور تھے جو بیٹھ گئے تھے، بات حرام پر ہو رہی تھی۔ یہ احمد سب کی سن رہے تھے جو حرام کے بارے میں اپنی اپنی رائے دے رہے تھے۔ حدود یہ احمد کے بولتے ہی سب متوجہ ہوئے۔ اللہ نے حدود مقرر کیے ہیں۔ کیا آپ نے آسمان و زمین، سمندر یا پھر پانی میں رہنے والے اور خشکی پر چلنے والے جانوروں کو اپنی حدود توڑتے ہوئے دیکھا ہے؟ سب نے نفی میں سر ہلایا، سوائے انسان اور شیطان کی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے نفس کو پابند نہیں کیا گیا۔ ہمارے لیے تنبیہ ہے اور موت حد ہے۔ اللہ جس آدم کو تعظیماً سجدہ کرنے کا حکم دے رہے ہیں تو مانو کتنی محبت ہوگی اللہ کو انسانوں سے، اور پھر اسی آدم کو تنبیہ کر رہے ہیں کہ فلاں درخت کا پھل مت کھانا ورنہ ظالم ہو جائے گے۔ کون تنبیہ کر رہا ہے؟ اللہ، اور اللہ کی تنبیہ معمولی تو نہیں۔ کیا کیا درخت کا ایک دانہ کھا کر انسان اپنی جان پر ظلم کر سکتا ہے؟ پر یہ درخت کس سے بنا تھا؟ فقط ایک بیج سے، اور بیج میں کیا ہے؟ حرام ہے، اور حرام تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ حرام ہی وہ پہلا امر ہے جس کی جڑیں ایسی مضبوطی پکڑتی ہیں جیسے درخت زمین کو پکڑتا ہے۔ حرام کا ایک لقمہ یا عمل آپ کے جسم میں اتنی تیزی سے سرایت کرتا ہے جیسے جسم میں خون۔ پھر اسی دانے سے کونپلیں پھوٹتی ہیں، شاخوں پر زنا، شراب، جھوٹ، نافرمانی، فخر و غرور، غصے، حسد، بے صبری اور ناشکری جیسی ان گنت برائیوں والے پھل پیدا ہو جاتے ہیں۔ انسان ایک کا ذائقہ چکھتا ہے، لذت ملتی ہے، نفس اور اکساتا ہے، اور پھر وہ دوسرا کھا کر الگ لذت کا شکار ہوتا ہے۔ اور پھر یہ حرام لذت اپنا آپ منواتی ہے۔
انسان اپنی تسکین کی خاطر اسی کے سائے تلے بیٹھ جاتا ہے اور یہی شجر ممنوع ہے۔ یاد رکھیں کہ محبت چاہے اللہ کی ہو یا انسان کی، وہ شجر ممنوع کے ساتھ ساتھ نہیں چل سکتی۔ وہ یہ سن کر سن سا تھا۔ محض 10 سال کی عمر میں اس نے پہلا حرام کام کیا تھا۔ پھر رکا کب تھا؟ ہر پھل کو چکھا تھا، اور اس شجر ممنوع کے سائے تلے وہ اللہ کی محبت کو پہچان ہی کب سکتا تھا۔ جہاں سے نابن نے محض ایک نوٹ لکھ کر اس کو اس کی اوقات کا احساس دلایا تھا، وہیں اس کی اولاد نے اپنی جان دے کر اس کو اللہ کی حقیقت سے روشناس کروایا تھا۔ وہ ان دونوں کو اپنی زندگی سے کیسے نکال سکتا تھا؟ وہ شجر ممنوع کے سائے تلے اپنی جائز بیوی سے محبت کیسے کر سکتا تھا؟ صحیح کہا، محبت اللہ کی ہو یا انسان کی، وہ شجر ممنوع کے سائے تلے ساتھ نہیں چل سکتی۔ اس کی زندگی میں آنے والی تینوں عورتوں نے اس کی زندگی کا رخ ہی بدل دیا تھا۔ ناجائز عورتوں کے ساتھ لگ کر وہ ذلیل و خوار ہی ہوا تھا۔ کام تو اس کی جائز بیوی ہی کرتی آئی تھی پہلے، اس پر وہ غصہ ہوتا تھا، اب وہ اس کی عزت کرنے لگا تھا، لیکن محبت وہ اب بھی اس سے نہیں کرتا تھا۔ سنابل، پاکستان، اسلام آباد۔ سنابل اجڑی صورت برے حال سے واپس آئی تھی، اور اس کی صورت روتی صورت اور بے وقت کی آمد نے صورتحال کو واضح کر دیا تھا۔ اسحاق اسے دیکھتے ہی ٹھہر گئے تھے، لب چڑ سے گئے تھے، اور وہ اس کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ وہ کچھ پوچھ نہیں پائے تھے، سنابل کے آنسو سب بیان کر رہے تھے۔ جینیفر پریشان صدا اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر انہوں نے ابراہیم کے آفس فون کر کے صورتحال سے آگاہ کیا تھا۔ وہ اپنا ہر کام چھوڑ کر بھاگے چلے آئے تھے۔ ابراہیم کو دیکھتے ہی اس کا حوصلہ جواب دے گیا تھا، اور پھر اس نے سب کچھ الٹ دیا تھا جو پچھلے 10 دن سے اس کے اندر بھرا ہوا تھا۔ جو ابراہیم اس کی باتیں سن رہے تھے تو ان کا پارا ہائی ہوتا جا رہا تھا۔ وہ اسے پیار سے تھپک رہے تھے۔ وہ ان کی عزیز جان بھائی کی بیٹی تھی جن کو ان کا بیٹا دغا دے گیا تھا، روند کر آگے نکل گیا تھا۔ ابراہیم نے آن لائن ٹکٹ بک کروائی تھی۔ جینیفر بھی جانا چاہتی تھی، لیکن ابراہیم نے انہیں سختی سے منع کر دیا تھا۔ ان دونوں میں بے گناہ محبت تھی، لیکن جب وہ ابراہیم کو غصے میں دیکھتی تھی تو وہ خاموش ہو جاتی تھی۔ وہ ابراہیم کی ضد سے بہت اچھی طرح سے واقف بھی تھی۔ پھر ابراہیم نے یہاں آ کر خوب غصہ نکال کر اسے گھر سے نکال کر اس کے کمرے کی تمام چیزوں کو اپنی جگہ پر رکھ کر بند کر دیا تھا۔ ادھر سنابل کو صبر آ ہی نہیں رہا تھا۔ اس کو اپنا گھر ٹوٹنے سے زیادہ عیسیٰ کے ہاتھوں ملی ذلت کا غم تھا۔ سنابل کا غم اسحاق کو لے بیٹھا تھا۔ انہی دنوں وہ بیمار بھی ہو گئے تھے۔ سنابل نے ہی ان کا اچھے سے خیال رکھا تھا۔ ابراہیم نے لیٹ ایڈمیشن کے ساتھ اس کا داخلہ کروا دیا تھا۔ وہ اسے مصروف کر دینا چاہتے تھے۔ جسمانی طور پر تو وہ مصروف ہو گئی تھی، لیکن ذہنی طور پر نہیں۔ اسی ڈپریشن سے نکلنے کے لیے اس نے کوکنگ کلاسز جوائن کر لی تھی۔ اس کی بے توجہی کا عالم یہ تھا کہ اس نے بہت سے کھانے خراب کیے، کچھ جلا دیے۔ کبھی کبھار وہ کام کے دوران سوچتے اتنا ڈپریشن میں آ جاتی کہ کسی برتن کو زور سے زمین پر دے مارتی، اور ذرے کام کرتے دہل کر سینے پر ہاتھ رکھتی، پر وہ ایسے ہو جاتے کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ وقت تھوڑا سا بڑھا تھا کہ میکائل کی شادی کا شور اٹھ گیا تھا۔ پورا گھر اس سمیت اس میں مصروف ہو گیا تھا۔ مکمل اہتمام کے ساتھ جینیفر کے ساتھ ہر کام کر رہی تھی۔ سب کچھ ٹھیک چلنے لگا تھا۔ میکائل نے اسٹیج پر چڑھتی زویا کا ہاتھ تھاما تھا۔ یہ منظر دیکھ کے پل بھر کے لیے سنابل کی دھڑکن کم ہوئی تھی۔ کیسی الوہی چمک اور خوشی ان دونوں کی آنکھوں میں تھی۔ اسے اپنا اور عیسیٰ کا رشتہ یاد آیا تھا۔ نفرت کے سوا اس رشتے میں کچھ تھا ہی نہیں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا دماغ ہر بات کو نوٹ کرنے لگا تھا۔ ان کی شادی کتنے اچھے سے ہوئی ہے، اور میری لوگوں کی تو میت بھی ایسی نہیں ہوتی۔ زویا کے ٹھاٹ باٹ، میکائل کی محبت، ان کی آزادی سنابل کے اندر فرسٹریشن پیدا کرتی تھی، اور ظاہر سی بات ہے کہ گھر میں یہ باتیں وہ کسی سے شیئر بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اندر ہی اندر گھٹتی، روتی، اور پھر بری طرح ڈپریسڈ ہو جاتی۔ ایسے میں واحد اس کی دوست فاطمہ تھی جو ایک اچھی سامع تھی اس کے لیے۔ سر عثمان لیکچر سے فارغ ہو کر ایسے ہی بات کرنے لگے تھے۔
कुल्ल नफ्स ज़ायक़ातुल मौत। हर नफ्स ने मौत का ज़ायक़ा चखना है। लेकिन हैरत है कि इसके चखने के बाद हम इसका ज़ायक़ा चख नहीं पाते, बता नहीं पाते और दूसरे हमें मरा हुआ देखकर हमारे ही बारे में दूसरों को बता रहे होते हैं। पर ये सब सुनना हमारे लिए नहीं होता। हम अनकबूत, मकड़ी की तरह बेजा ख्वाहिशात के जाले बुनते हैं। मुकर्रर की बात सुनकर सनाबिर का ज़हन भटका। नफ्स से जुड़े जाले तो वो भी बुन रही थी, पर वो बेजा तो नहीं थे। अपने आप को तसल्ली देती वो फिर सामने मुतवज्जो हुई। लेकिन अल्लाह एक इशारे से यानी मौत से आपकी तमाम ख्वाहिशात को ख़त्म कर देता है। जिस तरह आप एक झाड़ू की झुम्बर से मकड़ी की इतनी मेहनत से बनाए गए जाल को साफ कर देते हैं। इसका ज़हन फिर भटका। इसकी ख्वाहिशात पर भी तो वो ऐसे ही झाड़ू फेर रहा था। उसने फिर ज़हन झटक कर सामने देखा। फिर क्यों? हम इन छोटी-बड़ी ख्वाहिशात के पीछे हलकान होते फिर रहे हैं, क्यों? और अपनी जान को मुश्किल में डाल रहे हैं। क्योंकि जब यही ख्वाहिशात तकमील को नहीं पहुँचती, तो तकलीफ़ देती हैं और यही तकलीफ़ दिमाग को जालों की तरह उलझा देती है और फिर इंसान सही और गलत की तमीज़ किए बगैर फैसला करता है और यहीं वो अपनी जान मुश्किल में डाल चुका होता है। नावल को ये बात समझ नहीं आई थी। ईसा के ज़रिए अपनी ख्वाहिशात पूरी ना होने पर इसको भरपूर तकलीफ़ मिली थी। इन हालात में इसका दिमाग भी उलझा था और इसी में उसने वहाँ से आने का गलत फैसला लिया था। मैदान छोड़कर भाग जाना अक्लमंदी नहीं, बुज़दिली थी और वो वाक़ई अपने लिए बुज़दिल साबित हुई थी और इसकी इसी आदत ने उसे मुस्तकबिल में भी परेशान करना था। क्लास ख़त्म हो चुकी थी। फ़ातिमा, जब भी सर की बातें सुनो तो दिल करता है कि हमारा नफ्स ही ना होता। साबिल ने उसके साथ चलते कहा, तो फिर सिर्फ़ रिश्ते होते और दुनिया ना होती और जब दुनिया ना होती तो शैतान ना होता और वही तो नफ्स की कमज़ोरियों से खेलता है। सही। मेरा दिल चाहता है कि मैं पैदा ही ना हुई होती और अगर हो भी जाती तो इंसान ना होती। फ़ातिमा खिलखिलाकर हँसी। वैसे मैं भी यही सोचती हूँ। अच्छा? स्नाबिल ने अच्छा को लंबा किया, हैरान थी। ये सोच इसमें भी थी। तो तुम क्या होती? स्नाबिल ने उससे पूछा। एक चिड़िया या एक कबूतर हवाओं में उड़ती और फिर किसी दिन टैं-पटास हो जाती। और तुम क्या होती? अब सवाल फ़ातिमा की तरफ से था। मैं? इसने सोचा। मैं सीप में बंद मोती होती, जो समंदर की अथाह गहराइयों में मौजूद होता और ना मुझे कोई देख पाता, ना मैं किसी को देख पाती। फ़ातिमा ने ताज्जुब से उसे देखा और तसल्ली के अंदाज़ में इसके कंधे पर हाथ रखा। वो इसकी परेशानी समझ सकती थी। सब कुछ ठीक हो जाएगा स्नैपल, मेरे लिए कभी कुछ भी ठीक नहीं होगा। वो यासियत से कहती कदम बढ़ा गई थी। दुनिया में हर पैदा होने वाला शख्स कम से कम एक बार ये ज़रूर सोचता है कि वो पैदा ही ना हुआ होता। अगर हो भी जाता तो वो ना होता जिस पर उसे तख्लीक किया गया है। ये आम बात नहीं, सालिहीन भी ऐसा ही सोचा करते थे और ऐसा वो अल्लाह के खौफ के ज़ेर असर सोचा करते थे। दरअसल अपनी पढ़ाई के दौरान इसकी ज़िंदगी इसी डगर पर थी। फिर पढ़ाई से वो फ़ारग होते सेहत के कॉन्टेक्ट्स के ज़रिए से बुटीक पर जाना शुरू कर दिया। इसने इसने कुछ ड्रेसेस डिज़ाइन किए थे जो पसंद कर लिए गए थे। यहाँ से स्नैपल की सोच को बदलने का आगाज़ हुआ था। काम में वो मसरूफ़ हो गई थी। कुछ अरसे बाद इसके हाथ में खुद की कमाई के पैसे आने लगे थे। ये कम थे, लेकिन इसको इस पर पुरएतमाद कर गए थे और वो अपने छोटे-छोटे फ़ैसले खुद लेने लगी थी। थोड़ा खुश रहने लगी थी। इस दौरान वो ईसा के किए गए ज़ुल्म को बिल्कुल नहीं भूली थी। यही वजह थी कि उसके रिश्ते के हवाले से इसमें बदलाव आता जा रहा था। वो पहले ही इसको असहद बुरा लगा करता था। अब इसकी हर बात याद करके दिल में नफ़रत पैदा होती थी। इसहाक कभी इससे शादी की बात करते तो वो साफ जवाब दे देती कि इससे शादी करनी ही नहीं थी। इससे भी या इससे जान छूट जाने के बाद भी किसी और से।
ये प्रैक्टिकल सोच नहीं है। मर्द औरत को एक दूसरे के सहारे की ज़रूरत होती है। जितना मैं आपको समझाता हूँ, उतना ही ईसा को समझाना। तो शायद आपका घर खराब ना होता। इसहाक इसकी बात सुनकर इसको कहते। वो खामोशी से अपने काम करती रहती। आपने कभी इसको बीवी बनकर समझाया भी है कि नहीं? इसहाक ने इसकी खामोशी पर जलकर कहा। वो लंबी सांस खींचती आंखें बंद करके। समझाया इंसान को जाता है और सिखाया जानवरों को, और उनको सिखाने के लिए वेट ट्रेनर होते हैं, बीवी नहीं। वो इसकी शक्ल देखते रह गए थे। वो बदतमीज कब से हो गई थी? क्या आप इसके सामने भी ऐसी बात करती थी? जानवर का मतलब समझती हैं? इसहाक साहब ने हमें सकेड़े गुस्से से पूछा, तो वो अंदर से गड़बड़ा सी गई थी। बात सच थी। वो इसे जानवर से बड़ा दर्जा नहीं देती थी। जैसा वो मेरे साथ कर गया है ना, शुक्र करें कि मैं इसे इस कैटेगरी में भी रख रही हूँ। वो अपनी फाइल उठाती ढिठाई से बोली थी। स्नापल, मुझे लगता है अपना घर खराब करने में आधा हाथ आपका भी है। वो जख्मी नजरों से इन्हें देखती गुस्से में आई। मेरे सामने वो दूसरी औरतों, इससे ज्यादा उसे बोला नहीं गया था। इसकी आवाज रंध गई थी। आंसू छलक पड़े थे कि दादा की कोई बात सुने बगैर वो अपना बैग उठाती कमरे से बाहर निकल गई। वो बंद दरवाजे को देखते रह गए थे। अपनी लाजवाब तरबियत के बावजूद भी वो इसे जिंदगी गुजारने के गुर नहीं सिखा पाए थे।